आदाब नाजरीन, बड़गाम एक्सप्रेस देखने वाले सभी नाजरीन का खैर मकदम किया जाता है। बड़गाम शहर में 6 रजब के इस मुबारक दिन ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की छठी शरीफ यानी के उर्स शरीफ का प्रोग्राम मस्जिद हसनैन सेकंड क्रॉस उज्जवल नगर बड़गाम शहर में बड़ी धूमधाम से मनाया गया और एक बेहतरीन पैगाम सभी अवाम तक पहुंचाया गया कि इस छठी शरीफ को सिर्फ रस्मी तौर पर ना निभाएं बल्कि ख्वाजा गरीब नवाज की तालीमात पर अमल करें, उनके बताए हुए तरीके और रास्ते पर चलें तो सही मायनों में हम तभी गुलाम ख्वाजा कहलाएंगे। और आगे कहा गया कि सिर्फ नियाज़ें करना, खाना खिलाना ही हम अपना मकसद ना बनाएं बल्कि दीन पर चलते हुए कुरान को पढ़ने वाले, उस पर अमल करने वाले, नमाज पढ़ने वाले, अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पर चलने वाले बन जाएं। बता दें कि 6 रजब के इस मुबारक दिन ही मस्जिद हसनैन की बुनियाद रखी गई थी और अल्हम्दुलिल्लाह आज 6 रजब के ही दिन पूरा 1 साल इसको मुकम्मल हो गया है और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर नमाजें भी अदा की जा रही है। मस्जिद के सभी जिम्मेदारान, मोहल्ले के लोग और बड़गाम शहर के सभी मुसलमान का दिल से शुक्रिया अदा किया जाता है कि उन्हीं के ताउन से मस्जिद हसनैन का तामीर का ये काम मुकम्मल हुआ है। बता दें कि अभी ये मस्जिद में शेड डाली गई है और मुसलमान शेड की ही इस मस्जिद में नमाज अदा कर रहे हैं। इसीलिए सभी अवाम से ये अपील और गुजारिश की जाती है कि वो हमारा साथ दें और इस शेड की मस्जिद को एक पक्की इमारत में तब्दील करने के लिए अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें और पूरा ताउन करें ताकि इस मस्जिद को पक्की इमारत की शक्ल में बदला जाए। आइए देखते हैं इस प्रोग्राम से जुड़ी मजीद तफसीलात। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारी दीवानों, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज छठी शरीफ का दिन है और सारे हिंदुस्तान ही नहीं सारे आलम में आज ख्वाजा नवाज अलैहि रहमा के नाम की छठी शरीफ मनाई जा रही है अलग अलग अंदाज में। लेकिन याद रखिए आज छठी शरीफ सिर्फ रस्मी तौर पर ना मनाए कि बिरयानी खिलाना, पकाना या तबर्रुकात बांटना इस तक महदूद ना रहे। असल छठी शरीफ तब होगी जब हम ख्वाजा नवाज के तालीमात पर अमल करेंगे, उनके बताए हुए रास्ते पर चलेंगे, उनके बताए हुए तरीके पर चलते हुए अमल करते हुए जब हम जिंदगी बसर करेंगे तो इंशाअल्लाह सही मानों में उस वक्त हम गुलाम ख्वाजा कहलाएंगे। सिर्फ नियाज़ें करने से कोई गुलाम ख्वाजा नहीं बनता, क्योंकि अगर आप अजमेर शरीफ जाएंगे तो देखेंगे कि वहां मुसलमान ही नहीं गैर मुस्लिम भी आपसे ज्यादा ख्वाजा की बारगाह में तोहफे और तोहफे पेश कर रहा है। असल मकसद ख्वाजा नवाज का ये था कि हिंदुस्तान की सरजमीन पर दीन इस्लाम के मानने वाले, कुरान की तिलावत करने वाले बन जाए, नमाज के पाबंद बन जाए और अल्लाह उसके रसूल के बताए हुए अहकाम पर अमल करते हुए अपनी जिंदगी बसर करें। इंशाअल्लाह अगर आप ख्वाजा नवाज के पैगाम को लेते हुए इस बात पे अमल करते हुए कि इंशाअल्लाह जब भी छठी मनाऊंगा तो कम से कम 2 बातों पे जरूर अमल करूंगा, इस अहद के साथ कि इंशाअल्लाह इस साल से मैं कुरान की तिलावत करूंगा, नमाज पढ़ूंगा और आइंदा साल जब आएगा तो फिर आप 2 बातों का अहद कर ले, इंशाअल्लाह आज झूठ नहीं बोलूंगा, आज से कभी माँ बाप का दिल नहीं दुखाऊंगा। तो इंशाअल्लाह जब जब आप छठी शरीफ करते रहेंगे, इन बातों पे अमल करने का 2 बातों का अहद करेंगे, एक वक्त ऐसा आ जाएगा कि इंशाअल्लाह आपकी जिंदगियों से गुनाह का नामो निशान मिट जाएगा, आप नेकोकार बन जाएंगे और हकीकत में जब आप ख्वाजा नवाज के गुलाम बन जाएंगे। यही हमारा मैसेज है। अल्लाह ताला हमें कहने सुने ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़े ही खुशी का मौका है। आज पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने में लोग उर्से गरीब नवाज बना रहे हैं। आज रस्मी तौर पर जिस तरह से उर्स मनाया जा रहा है उससे कहीं ज्यादा जरूरत है कि गरीब नवाज की तालीमात को आम किया जाए। गरीब नवाज का कौल है, आप फरमाते हैं कि बंदा उस वक्त तक अल्लाह का महबूब नहीं बन सकता जब तक उसके अंदर 3 खसलतें न हो। पहली बताते हैं कि सखावत सूरज की तरह और दूसरी शफकत दरिया की तरह और तवाज़ो जो है वो जमीन की तरह होना चाहिए। आप सूरज को देख लीजिए, जब सूरज निकलता है तो ना दोस्त देखता है ना दुश्मन देखता है, ना अपना देखता है ना पराया देखता है।
نہ مذہب دیکھتا ہے نہ ملت دیکھتا ہے, اس سے ہر شخص کو فائدہ پہنچتا ہے اور سورج ہر شخص کو فائدہ پہنچاتا ہے. اسی لیے آپ فرمایا کہ محبوب بندہ بننے کے لیے سورج کی جیسی سخاوت اپنے اندر پیدا کرو. اور دوسری بات آپ نے کہا کہ دریا کی جیسی شفقت, کہ دریا میں اپنا پہنچ جائے, پرایا پہنچ جائے, مذہب والا ہو غیر مذہب والا ہو, غریب ہو امیر ہو, بادشاہ ہو فقیر ہو, کوئی بھی ہو, دریا سب کو فیض یاب کر رہا ہے. اسی طرح سے آپ نے زمین کے بارے میں فرمایا کہ اللہ کے محبوب بندے بننے کے لیے زمین کی جیسے تواضع ہونا چاہیے. آپ زمین دیکھیے, گنہگار کو بھی انکار نہیں کرتی, نیکوکار کو بھی اپنے اندر سموئے ہوئے ہے. کسی طرح کسی بھی مذہب و ملت کے لوگ اس زمین سے عام طور پر فائدہ اٹھاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ صرف اللہ کے ماننے والوں کو زمین اپنے اندر لے رہی ہو اور جو خدا کا انکار کرنے والے ہوں ان کو دور کر دے, ایسا نہیں, بلکہ سب کو. اس ضمن میں مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ایک غیر مذہب شخص جو مسلمان نہیں تھا آیا اور ان سے کھانا طلب کیا. آپ تو بڑے مہمان نواز تھے, لیکن کھانا اس کو ساتھ میں کھلانے کے لیے ایک شرط لگا دی کہ پہلے آپ ایمان قبول کر لو, اس کے بعد میں کھانا کھلاؤں گا. اس شخص نے انکار کر دیا کہ میں ایمان قبول نہیں کروں گا, واپس چلا گیا. اللہ کی طرف سے آواز آئی کہ ابراہیم وہ میرا ماننے والا نہیں ہے, لیکن 30 سال ہو گئے میں نے اس کی روزی نہیں بند کی. 30 سال تو صرف ایک وقت کے کھانے کے لیے ایمان کی شرط لگا دیا. خدا کی میری عزت و جلال کی قسم, اگر تو میرے لیے اس کو کھانا کھلاتا تو میں تیرے لیے اسے ایمان عطا کر دیتا, لیکن تو نے پہلے شرط لگا دی. تو بہرکیف یہ بزرگان دین کی تعلیم یہی ہے کہ آپس میں بھائی چارہ قائم کیا جائے. ہندو مسلم آج ہمارے ملک کو اسی کی ضرورت ہے کہ غریب نواز کی تعلیم کو عام کیا جائے. آج غیر تو غیر مسلمان بھی ہندوستان کے جو ہے وہ غریب نواز کی تعلیم سے دور ہٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اسی لیے ہر طرف انتشار کے شکار ہیں. میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ مالک مولا اس غریب نواز کے عرس کے مناسبت سے آپ کے فیوز و برکات کے صدقے تو فیل سے ہندوستان میں امن و امان قائم رکھے اور تمام ہم ہندوستانیوں کو آپس میں مل کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. آج 6 رجب ہے اور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کا چھٹی شریف یعنی کہ عرس شریف الحمدللہ ہم مناتے ہیں. اور آج ہی کے دن مسجد حسنین کی بنیاد رکھی تھی 2022 6 رجب کو, اور الحمدللہ آج 6 رجب ہے, مکمل 1 سال ہو گیا جو شیڈ میں مسجد میں نماز ادا کر رہے ہیں اجول نگر. تو یہ الحمدللہ آپ ہی کے تعاون سے یہاں تک ہم لوگوں نے پہنچا ہے. ہمارے ذمہ داران مسجد حسنین کے اور محلے کے لوگوں نے اور تمام بیلگام کے ہمارے مسلمانوں نے مدد کی. آپ ہی کے تعاون سے زمین کو خرید لیا گیا اور الحمدللہ آج تک ہم لوگوں نے شیڈ کی مسجد میں نماز ادا کر رہے ہیں. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں, تعاون کریں. انشاءاللہ ان قریب مسجد کو عمارت کی شکل میں بدلیں گے اور انشاءاللہ پکی مسجد میں نماز ادا کریں گے. اب آپ کے سوال ہوں گے اور دھاردار, آپ کے مدعے چڑھیں گے نئے پروان, نہ نقلی ساز کو سامان, نہ جھوٹ کی دکان. خبروں میں سچ دکھانا ہی ہے ہماری پہچان. ہم ہے بیلگام ایکسپریس, قلم ہماری آواز آپ کی.